बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, मैंने चंद दिन पहले बल्कि पिछले हफ्ते ही एक वजीफ़ा आपकी खिदमत में पेश किया था, जो कि इस कायनात का कुदरत की तरफ से एक बहुत बड़ा तोहफ़ा सूरह अल-इखलास की आयत नंबर 2 का वजीफ़ा यानी अल्लाहुस समद का वजीफ़ा है। नाज़रीन, ये वजीफ़ा लगाने के बाद मुझे बहुत सारे मैसेजेस आए, जिसमें से बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर्स वो कुछ क्लियर नहीं हो सके, कोई समझ नहीं पाए कि ये अल्लाहुस समद का वजीफ़ा किस तरीके से करना है, क्योंकि पहले ही हम एक वजीफ़ा दिए हुए थे अल्लाहुस समद यानी सूरह इखलास का वो वजीफ़ा था, जो कि जुमेरात की जुमेरात करना होता और उसमें अल्लाहुस समद की 100 दफ़ा तस्बीह करनी। 100 का मतलब एक तस्बीह होती है, तो 1 या 3 या 5 या 7 दफ़ा करना। ये मैं पहले वजीफ़े की बात कर रहा हूँ। तो जो अब का वजीफ़ा है, अगर आप पूरी वीडियो देखें तो आज समझ पाएंगे कि रमज़ान में आपको मालूम है कि सवाब किस कदर ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मिलता है, और आप जो भी अमल करें उसके दर्जात बहुत बुलंद होते हैं। उसको 70 से 100 से किस किस तरीके से ज़रब दी जाती है, और हर अमल का जो है वो आपको बहुत ज़्यादा अजर अता किया जाता है। तो नाज़रीन, ये आयत नंबर 2 सूरह इखलास की आयत नंबर 2 सिर्फ़ अल्लाहुस समद का वजीफ़ा है। अब कुछ चीज़ें मैं आपको क्लियर करने जा रहा हूँ, ये आप जहन में रखिएगा प्लीज़। अभी मैं बताने जा रहा हूँ कि इससे आपको करना कैसे है, और फिर मैं इसके बाद मुख्तसरन बताऊँगा कि इसके फ़ायदे क्या क्या हैं। सबसे पहले नाज़रीन नोट कीजिए, आपको पढ़ना है सिर्फ़ अल्लाहुस समद। वजीफ़े का तरीका गौर से सुन लीजिए। वक्त आपने ख़ुद तायन करना है जो आपके लिए सूटेबल हो। रमज़ान अल मुबारक में अमूमन सहरी से पहले या तरावी के बाद ये जो वक्त होते हैं बहुत सूटेबल होते हैं। अल्लाहुस समद के वजीफ़े का जो सही 100% वक्त है वो मगरिब के बाद है, लेकिन मगरिब के बाद आप सब लोग बहुत मसरूफ़ होते हैं, और इफ्तारी करने के बाद बड़ा मुश्किल हो जाता है वजीफ़ा करना। कि जैसे ही हम लोग इफ्तारी करते हैं तो खाने की वजह से एक कैफियत ऐसी आती है जैसे नींद की सी कैफियत होती है। ये एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिस्म का निज़ाम है कि जैसे ही हम लोग इफ्तारी करते हैं तो गुनूदगी सी आती है। इसलिए इस मैं आपको जो है वो आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ कि 2 वक्त बड़े प्यारे हैं। रात को तरावी के बाद कर लीजिए, सुबह सहरी से पहले उठने के बाद कर लीजिए, तो ये बहुत ही ज़्यादा वैल्यू रखता है। ये वजीफ़ा इस कायनात के आला तरीन वजीफ़ों में से है। मैं भी आपको मुख्तसरन इसके फ़ायदे बताऊंगा, और अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि वजीफ़ा करना कैसे है। गौर से सुन लीजिए प्लीज़, बड़े आसान लफ्ज़ों में। मैं आपको मालूम है कि किताबी ज़ुबान तो मैं बोलते ही नहीं हूँ। हमारे इस चैनल की सबसे बड़ी जो लोगों को चीज़ पसंद आती है वो यही है कि हम किताबी लफ्ज़ नहीं बोलते। हम आप जैसे बंदे हैं, एक आम से बंदे हैं, कोई बड़े आलिम फाजिल और ये ऐसे नहीं है कि अल्फाज में आपको उलझा के रख दें। तो बड़े आसान लफ्ज़ों में आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूँ, गौर से सुनिए। जैसा कि मैंने कहा कि वक्त आपका अपना मर्ज़ी का तायन करदा। फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई आप में से कहता है ठीक है जी कि मैं तरावी के बाद रात को 11 बजे पढ़ूँगा। कोई कहता है कि मैं सहरी के वक्त 2:30 बजे उठ के पढ़ूँगा। वक्त जो भी आपने तायन करना है उसको फ़िक्स कर लीजिए। अब उसको चेंज नहीं करना, वक्त को तब्दील नहीं करना। जिस जगह पे आपने वजीफ़ा करना है कोशिश करें वो जगह भी फ़िक्स्ड हो जाए, जगह भी नहीं बदलनी, ठीक है। अलबत्ता असर से मगरिब के बीच में जो अगर आप चाहें तो वो भी वक्त रख सकते हैं, लेकिन जो मैंने आपको वक्त कहे हैं वो है। ये सारे आपकी तायन के हो गए। मेरा ख्याल है कि आपको समझ आ चुका है।
اب آپ نے وقت بھی تعین کر لیا، جگہ بھی تعین کر لی، اب وظیفہ کرنے کا جو ہے وہ طریقہ کیا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے 3 بار درود شریف یعنی درود ابراہیمی کا ورد کرنا ہے، درود ابراہیمی کا ورد کرنا ہے، 3 بار آپ نے شروع میں کر لیا۔ اس کے بعد آپ نے اللہ الصمد آیت نمبر 2 سورہ اخلاص کی آیت نمبر 2، صرف یہ 2 صفات جو اللہ کے جو نام ہیں، اس میں ذات اللہ اور صفاتی نام الصمد یعنی اللہ الصمد، یہ سورہ اخلاص کی آیت نمبر 2 بھی ہے۔ اس کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے، 313 313 مرتبہ۔ اول آخر آپ نے 3 بار درود شریف پڑھا ہے، یعنی پہلے بھی درود شریف پڑھنا ہے، 313 بعد اللہ الصمد پڑھا، اس کے بعد آپ نے پھر 3 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ اب ہاتھ اٹھا کے کہ یا رب کریم، میں نے تیرے حضور تیرے ان پاک ناموں کا بابرکت ناموں کا وظیفہ پیش کیا، میں نے تیری یہ ذکر کیا، یا رب کریم اس کو قبول فرما لے، اور یا رب ذوالجلال والاکرام میری یہ حاجات ہیں، میرے یہ مسئلے ہیں، میں نے تجھی سے بیان کرنے ہیں، میں نے اور کس سے کہنے ہیں؟ تیرے سوا میرا رب ہے ہی کون؟ تو اکیلا رب ہے، تو یکتا ہے، تو واحد ہے، تو احد ہے، تیرے سوا ہم کس سے مانگیں؟ کیونکہ تو ہی ہمارا رب ہے، تو نے ہی عطا کرنا ہے، ہم کسی اور سے مانگنے کی جرت بھی نہیں کر سکتے، ہم نیت بھی نہیں کرتے، کیونکہ ہم ایاک نعبد و ایاک نستعین کہنے والے ہیں۔ تو ہم تجھ سے مانگتے ہیں، میری یہ حاجات ہیں، میری حاجات ہیں، میرے بچوں کی حاجات ہیں، میرے گھر کے یہ مسائل ہیں، میں نے تجھی سے بیان کرنے ہیں، کیونکہ تو رب ہے اور پوری کائنات کو پا رہا ہے، تو مجھے بھی اپنے ہاں سے یہ چیزیں عطا فرما دے۔ تو یہ آپ نے یہ کرنا ہے وظیفہ 313 مرتبہ، اور یہ آپ ایک پورا مہینہ کیجئے، ایک پورا مہینہ کیجئے۔ اگر کسی اور مسئلے کی وجہ سے آپ کے کوئی دن اس میں سے رہ جاتے ہیں تو آپ کوشش کیجئے کہ رمضان کے بعد والے دنوں میں جو شوال کے دن آئیں گے ان میں آپ ان کو مکمل کر لیجئے گا، ٹھیک ہے جی؟ یہ آپ مکمل کیجئے اور دیکھیے اللہ رب العزت کیسے آپ کی زندگی میں برکتیں لائیں گے، کیونکہ یہ وظیفہ کرنے سے آپ کو فائدے کیا کیا ہوں گے؟ مختصراً نمبر 1، سب سے پہلی چیز، آپ اللہ کے محبوب بندے بن جائیں گے۔ اللہ آپ سے انشاءاللہ میرا رب آپ سے پیار کرنے لگے گا، آپ بھی اس کے اتنے ہی پیارے بندے ہیں جتنے ہم ہیں، ہو سکتا ہے رب ہم سے زیادہ آپ سے پیار کرتا ہو، یہ اللہ کے معاملے ہوتے ہیں اور اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ تو اللہ رب العزت آپ سے پیار کرنے لگے گا، اللہ رب العزت آپ کو شہرت عطا فرمائے گا، دنیا میں عزت عطا فرمائے گا، اپنا دوست بنا لے گا، آپ کے اندر روحانیت پیدا کرے گا، آپ کی دعاؤں میں قبولیت پیدا کرے گا، آپ کی زندگی میں برکتیں لائے گا، آپ کی حاجات بھی قبول کرے گا، آپ کے ذکر میں اللہ رب العزت ایسا بنا دے گا کہ آپ جو ذکر کریں گی، کسی کے لیے دعا کریں گی، انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ مقبول ہو جائے گی۔ آپ کسی پہ دم کریں گے یا کریں گی، وہ انشاءاللہ وہ شفا پا جائے گا۔ اس کے بعد اور بھی روحانی ایسے فائدے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت بھی آپ کو نصیب ہو سکتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے عزت، دولت، شہرت، یہ بڑی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں۔ دولت کا جب میں نام لیتا ہوں تو مجھے عجیب لگتا ہے کہ لیکن اس کے بغیر دنیا میں معاملات بھی حال نہیں ہوتے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی غیبی مدد عطا فرمائے گا کہ آپ خود اللہ اکبر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم آپ کیا اٹھیں گے۔ یہ بھی اپنا ورد بنا لیجئے، یہ ہے طریقہ، اتنا آسانی سا، تو آپ سے کرنا شروع کر دیجئے۔ اور سب کو اجازت ہے، اللہ رب العزت جو ہے وہ رمضان میں جو ہے اس نے کھول دیے ہیں سارے جنت کے دروازے، سب کچھ مانگ لیجئے اللہ سے جو بھی چاہیے۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔